पर गुफ्तगू करना सीखो। ये मेरे पास मोबाइल मौजूद है, मैं आज से 10 साल पहले की बात कर रहा हूँ, 10 से 12 साल पहले की बात होगी। मुझे कॉल मौसूल हुई, अस्सलामु अलैकुम जी, अगले बंदे का सवाल यह था, आप ये नंबर सेल करते हैं? मैंने पूछा क्यों? कहा आपका नंबर मेरे नंबर से बिल्कुल सेम है, मेरा नंबर 333 में था, उनका 345 में था, नंबर एक जैसा था, बिल्कुल जस्ट कोड का फर्क था। मैं आपको 3000 रुपया दूंगा, आप ये नंबर बेच दें। मैंने कहा आपको मैं 5000 दूंगा, आप नंबर बेच दें। कहते क्यों? मैंने कहा आपका नंबर भी तो मेरी तरह मिलता है ना। अच्छा, बड़ी दलील से बात करते हो, क्या करते हो? मैंने कहा मैं मस्जिद का मौलवी हूँ, मैंने कभी अपने तारों पे यूनिवर्सिटी कॉलेज को नहीं लाया, मैं ये समझता हूँ इधर भी यही कहो, आखिरत में भी यही कहो। मैं मस्जिद की चटाई पे बैठने वाला मौलवी हूँ। अच्छा, मौलवी तो बड़े तंग नजर होते हैं, आप तो बहुत अच्छे अंदाज से बेतकल्लुफ अंदाज में गुफ्तगू कर लेते हैं। मैंने कहा आप कभी मिल के देखें, आपकी ये गलत फहमी खत्म हो जाएगी, आप कभी मिल के देखें। मुलाकात हुई है, मैं लंबी बात नहीं करता। किला कॉलर वाला के दोस्तों, वो बंदा मिर्जाई निकला था। ये मैंने क्यों सुनाई है, मैं अब बात चलाने लगा। डबल मैजिस्ट्रेट के स्टूडेंट है, बीए का, मिर्जाई निकला, गुफ्तगू हुई। चौथे दिन जाकर, बल्कि चौथी मुलाकात में जाकर वो मेरे सामने खुला। शुरू में वो डरता था कि कहीं मैं गुफ्तगू करूं तो ये मुझे वाजिबुल कत्ल कहने का फतवा न दे दे, कहीं मसला कुछ और न बन जाए। जब उसने बातें शुरू की तो मैंने लहजा ऐसा पेश किया कि जिस तरह लहजा पेश करना हमें कुरान कहता है। कोई समझने वाला हो ना, या किसी के लिए अंदाज़े तबलीग में जाओ तो फिरौन जैसा काफिर शायद दुनिया में आए। अल्लाह पाक ने दो नबियों को फरमाया था, हजरत मूसा और हजरत हारून अलैहिस्सलाम को, फकूला लहू कौलन लय्यिना, गुफ्तगू का तर्ज नरम हुआ करता है। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ने इसे समझाया ना, हो हल्का यारा तो बर रेशम की तरह नरम, और रज़्म को बातिल तो फौलाद है। अपना अपना मैदान है। तो मैंने गुफ्तगू में लहजा ऐसे पेश किया कि कुछ और भी आओ, कुछ और। अच्छा, ये भी दलील है, वाह क्या मजबूत है, कहां से पढ़ी आपने? यो नहीं कहा, गलत है, फला कह रहे, ईमान तेरा सलब हो गया। नहीं, जब दलाइल आते गए आते गए आते गए, मैंने कहा यार ये रोटी खिलाओ, ये मेरे पास आकर रोटी खा लो। आप मेरे घर आएंगे? हाँ बिल्कुल आऊंगा। हम पहुंच गए। बंदा मुसलमान था, मिर्जाइयों से मुतासिर होकर मिर्जाइयत इख्तियार करने वाला था। बैठ गए, बातें हो रही। मैंने कहा लाओ दलील। मैं मुख्तसर बात करके अहमियत पे आता हूं, तवज्जो रखना। मैं इसीलिए सुना रहा हूं कि हमें तैयारी नहीं है गुफ्तगू की। जब उसने दलील पेश की, दलील पे दलील, वो उसकी दलील थी मेरे सामने, वो ढकोसले थे, वो टूटते गए टूटते गए टूटते गए। 2-3 महफिलें लगी, उसके दलाइल क्लोज हो गए। क्यों? वो मौलवी नहीं था, मुनाजिर नहीं था, उसके पीछे हाथ किसी और का था। मुझे इन गुफ्तगू के मीटिंग्स में अंदाजा हुआ कि असल बंदे को लाओ। जब सारे दलाइल खत्म हो गए, मुझे कहने लगा आप मेरे टीचर से मिलेंगे? मैंने कहा जी वेलकम। साहबा की माएं कहती थी ना, इस दिन के लिए तो मैंने दूध पिलाया है इसे। मैंने कहा ये दिन तो मैंने देखना था। अच्छा, सरमद कादियानी बड़ा मशहूर है, अब आप जानते हैं, टोरंटो कनाडा से, वो उसकी डोरियां हिला रहा था। वो वक्त आया जब मेरी उससे गुफ्तगू इसने टेलीफोनिक कराई है, और फिर उस गुफ्तगू में जिस तर्ज पर मेरी बातें हुई हैं मैं खुलासे में पेश करता हूं। बताएं नबी किसे कहते हैं? What is the definition of a parcel? ये उसका सवाल है। अब नबी कैसे कहते हैं? किताबों में लिखा हुआ है, मैं वो पेश कर दूं, जो हिस्सो जो अकल हो, फल जैसे आता है, जो वही हो, तो उसने मिर्जे का नाम ले लेना। मैंने कहा तर्ज तब बदला जा सकता है जब अकीदे पर गुफ्तगू में शरफ सदर हो। मैंने वो दलाइल किताबों वाले एक तरफ रखे। मैंने कहा जी आओ मुझसे बात करो, हम कॉलेज के लेवल पे बात करेंगे। नबी किसे कहते हैं? सुनो, मैं उसकी तारीफ करने लगा हूं। मैंने कहा नबी उस आला दर्जे के इंसान का नाम है जिसने मेराज की रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज अदा की हो। उलमा तो सुभान अल्लाह कहें जजते हैं, अवाम को सुभान अल्लाह समझाने के लिए मुझे ये भी समझाना पड़ेगा ये तारीफ मैंने क्यों की। उसने मुझे कहा कहां लिखी हुई है ये तारीफ? मैंने कहा लिखी हुई छोड़ो, पहले लिखी हुई कौन सी बातें तुमने मान ली? पहले लिखी हुई कौन सी मानी है?
تو پھر میں آپ کی بات کیسے مانوں؟ میں نے کہا جناب مکرم گفتگو کا طرز یہ ہوتا ہے، دو طرز ہوتے ہیں. نمبر ایک مسلم عند الطرفین، دونوں اس کو مانتے ہو، یا مسلم عند الخصم، رشیدیہ کا اصول موجود ہے، مخالف مانتا ہو. میں نے کہا جو میں پیش کر رہا ہوں آپ اور میں دونوں مانتے ہیں، میں دلیل کی کسوٹی پہ ثابت کر دوں گا. اور اگر آپ کہتے ہیں میں نہیں مانتا تو ٹھیک ہے، میری اس تعریف کے مقابلے میں آپ آیت پڑھ دیں جس میں لکھا ہو یہ تعریف غلط ہے، یہ حدیث پاک پیش کر دیں یہ تعریف غلط ہے، میں اپنی واپس لے لوں گا. پڑھو آیت. میں تعریف کر رہا ہوں نبی اس اعلیٰ درجے کے انسان کا نام ہے جس نے معراج کی رات رسول اللہ کی اقتداء میں نماز ادا کی ہے. آپ توڑ دو اس کو، پڑھو آیت میں نے غلط کہا ہے، پڑھو حدیث. اب اسے سمجھ آیا کہ میرا پاؤں پھنسا کہاں ہے. اب آبجیکشن پہ آ گیا. جو اعتراض پہ آئے نا سمجھ جاؤ اس کی پہلی شکست ہو گئی ہے. دلیل کے مقابلے میں دلیل ہو، آبجیکشن آتے ہیں تو وہ شکست پہ کے زینے پہ چڑھ رہا ہوتا. مجھے کہنے لگا آپ پھنس گئے. میں نے کہا دیوبندی تو دلیل کی دنیا میں پھنسا جاؤ، ماں کی کوکھ نے آج تک اس دھرتی پہ وہ بیٹا پیدا. تکبیر، تکبیر، علماء حق، علماء دیوبند. یہ تمہاری بھول ہے. میں ایک چھوٹی سی گزارش کروں، میں ان سب نعرے والوں کو قدر کرتا ہوں. میرے بیان میں نعرہ نہ لگا، میرے بیان کو لیکچر سمجھیں، سبق سمجھیں. کوئی زیادہ بات کہوں تو شب جمعہ کا بیان سمجھیں، ایمان سمجھ کے سمجھیں. مجھے ایک بندے نے کہا مزہ نہیں آئے گا. میں نے کہا ریمنڈ میں مزہ آتا ہے؟ کہتے جی بہت. میں نے کہا کتنے نعرے لگتے؟ نعرے کا میں قائل ہوں، جو لگواتے ہیں ان کے مزاج کا بھی قائل ہوں. بس میرا مزاج یہ ہے، میں خطیبانہ گفتگو نہیں کرتا، وکیلانہ کرتا ہوں. خطیب جلسے میں نعرہ چاہتا ہے، وکیل عدالت میں سناٹا چاہتا ہے. میری آپ دلائل سنیں، توجہ. میں جو جس نحو پر بات کرنا چاہ رہا ہوں نا اس نعرے میں شاید بات سمجھ نہ آئے، بات ادھر ادھر ہو. میں کچھ ذہن سازی دینا چاہ رہا ہوں. میں نے کہا یہ آپ کی بھول ہے، آپ کسی اور سے جا کے کہہ دیں پھنس گئے ہو پھنس گئے ہو. نہ نکال اپنی پٹاری میں چھپا ہوا سانپ، میں دیکھتا ہوں دلیل کی دنیا میں ہم سے قابو کیسے نہیں. اس نے کہا جی حضور کے پیچھے تو اس رات جبرائیل نے بھی نماز ادا کی تھی، آپ تو اسے نبی نہیں مانتے. میں نے کہا ٹورنٹو میں کوئی مینٹل ہاسپٹل ہے؟ آپ کے شہر میں پاگلوں کا اسپتال ہے؟ کیا بات کر رہے ہو؟ میں نے کہا جواب دو، ہے تو ہاں کرو، نہیں ہے تو نہ کرو. بات کسی ٹھکانے لگے ہے. آپ موضوع چینج کر رہے ہیں. میں نے کہا واللہ چینج نہیں کر رہا. آپ بتائیں ہے اسپتال؟ جی بہت ہے. میں نے کہا وہاں خود کو داخل کروا لو. کیوں داخل کروا لو؟ مذاق اور تمسخر. میں نے کہا نہیں مذاق نہیں تمسخر، اپنے عقل کا علاج کراؤ. میں نے تعریف میں جو لفظ بولا ہے تو سمجھ نہیں پایا. میں نے کہا اس اعلیٰ درجے کے انسان کا نام ہے جبرائیل تو فرشتہ ہے. یہ دیکھ کر میں نے کہا تھا مجھے پتہ ہے تو نے کہاں کہنا، کس بل سے تو نہیں آنا ہے، مجھے بہت اچھی طرح پتہ ہے. اس پہ پھنسا. اچھا پھر تعریف کریں. ختم نبوت کی تعریف کیا ہے؟ خاتم النبیین کسے کہتے ہیں؟ یوں شروع کر دیں. میں نے کہا جی ٹھیک ہے، اس کی تعریف بھی میں کر دیتا ہوں. ختم نبوت اس اعلیٰ درجے کے انسان کا نام ہے جو ان مقتدیوں کا امام ہے. خاتم النبیین اس اعلیٰ درجے کے انسان کا نام ہے جو ان مقتدیوں کا امام ہے. تو توڑ دے اگر یہ تعریف غلط ہے. اور پھر میں پوچھوں گا کہ مرزے کا تو دادا بھی اس وقت پیدا نہیں ہوا تھا، کہاں سے لائے گا وہاں پر نبی بنانے کے لیے؟ میرے بھائیوں اس پر وہ بندہ ہٹا. اس کی خاموشی سے اس محمد علی کو جو میرے ساتھ فون پر رابطہ ہوا تھا اللہ نے واپس آنے کی توفیق عطا.